आमिर बिन रबिया रजी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, आप रात को अपनी सवारी में सब नफिल नमाज पढ़ते थे, भले उसका रुख किसी भी तरफ होता, यानी खिलाफ काबा भी होता। आमिर बिन रबिया रजी अल्लाह अन्हु कौन है? हदीस नंबर 585 इनसे मरवी है। आमिर बिन रबिया रजी अल्लाह अन्हु ये मक्का में रहते थे, ये साबिकून अल अव्वलून में से हैं। ये अस्साबिकुन अल अव्वलून में है। उस वक़्त यानी इस्लाम कबूल किया जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दार अरकम में सिर्फ तबलीग कर पाते थे, खुले आम लोगों को दीन की दावत अभी नहीं दी जा रही थी। बहुत जल्द मुसलमानों के, इनके वालिद का नाम रबिया है, इनका नाम आमिर है, ये हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के ख़ानदान के हलीफ हो गए थे। और इनके वालिद जो थे यानी हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के ख़ानदान से हलीफ का मतलब होता है यानी उस दौर में उनसे दोस्ती, उनसे मुआक़ात कायम कर ली जाती थी कि तुम्हारे दुश्मन मेरे दुश्मन, तुम्हारे दोस्त मेरे दोस्त, मिल के मुकाबला करते थे। फिर कबीले, अकेला कबीला कमज़ोर होता था तो किसी को साथ मिला लिया जाता था तो ताकतवर हो जाते थे। जैसे आजकल के दौर में मुख्तलिफ ममालिक से हलीफ हो जाते हैं कि उनके साथ मिलकर हर खुशी गमी में उनका शरीक साथ देते हैं, तो यूं ही उनके हलीफ हो गए थे। तो इनसे मोहब्बत इस कदर थी, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के वालिद ने इनको अपना बेटा बना लिया था। मुतनब्बा बना लेते हैं ना, जैसे मुंह बोला बेटा। तो ये इनको आमिर बिन खत्ताब भी कहा जाता था। उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु थे ना, उनके वालिद ने इनको भी अपना बेटा बना लिया हुआ था, तो ये आमिर बिन खत्ताब कहलाते थे, यानी हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के मुंह बोले भाई थे। तो ये दोनों यानी हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु कब जाके मुसलमान हुए, किन हालात में हुए, और आमिर बिन रबिया बहुत पहले मुसलमान। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के इस्लाम कबूल हमें अच्छी तरह से पता है कैसे, यानी इस्लाम कबूल किया था कि इतनी बड़ी शर्त लगा के जा रहे थे और इस्लाम कबूल करके वापस आ रहे थे, ठीक है, कुफार। तो फिर उसके बाद जो है वो यानी एक मुसलमानों को तबलीग के लिए हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया था कि ये नहीं हो सकता कि अब उमर भी इस्लाम कबूल कर ले और छुप के नमाज पढ़े। आज काबा में नमाज होगी और मैं देखता हूँ कौन रोकता है। और अगर हमें पता हो उस वक़्त उनकी उम्र 16 या 17 बरस थी। इतनी बड़ी सियासी शख्सियत थे वो उस वक़्त में। हमें 16-17 बरस में नमाज की पाबंदी नहीं हमसे हो रही होती। तो इतनी बड़ी यानी सियासी कद रखते थे कि उन्होंने कहा आज देखता हूँ कौन रोकेगा उमर के होते हुए, हम काबा में जाके नमाज पढ़ेंगे, काबातुल्लाह में। और फिर मुसलमानों ने नारे तकबीर से उस वक़्त मक्का की पहाड़ियों को हिला के रख दिया था। और वो तकबीर के नारे बुलंद करते हुए जब खाना काबा में पहुंचे तो काफिर समझ गए थे कि उमर आज हल्का बगोश इस्लाम हो चुका है, वरना मुसलमानों में इतनी जुर्रत नहीं थी। तो यानी हजरत उमर ज़िला उनके मुँह बोले भाई हैं। और फिर जब अल्लाह ताला ने आयात नाजिल फरमाई कि सूरह अहज़ाब की, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भी एक मुँह बोला बेटे थे ना, ज़ैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु अन्हु। तो जब आयात नाजिल हुई कि उनके बापों से, असली बापों के नाम से उनको पुकारा जाए जो मुँह बोले बेटे हैं, तो उसके बाद से फिर इनका नाम आमिर बिन रबिया इनके असली बाप की तरफ निस्बत करके ही बुलाया जाने लगा। उससे पहले ये आमिर बिन खत्ताब कहलाते थे और आयात नाजिल होने के बाद आमिर बिन रबिया कहलाया जाने लगा इनका नाम, यानी असली बाप के नाम की तरफ इनकी भी निस्बत की जाने लगी। इन्होंने हबशा की तरफ हिजरत की। पहली हिजरत जब हुई, पहली हिजरत में कितने लोग थे? तो पहली हिजरत जो हुई वो हबशा की तरफ, उसमें आमिर बिन रबिया रज़ियल्लाहु अन्हु भी थे। उस वक़्त जो थे 11 मर्द 4 औरतों ने हिजरत की थी। पहली हिजरत में भी शरीक हुए। फिर हुआ ये कि वो जो सूरह नजम का हमने पीछे पढ़ा था ना, सजदा किया, सारे मुसलमानों ने भी सजदा किया, जितने मुशरिक थे उन्होंने भी सजदा किया। तो इसको देखते हुए कुछ लोगों को ये लगा कि शायद मुसलमानों और मुशरिकों में कोई मुआहिदा हो गया है और आपस की मुखालफत खत्म हो गई है। तो ये अफवाह फैलते फैलते हबशा तक भी पहुंची। आना जाना था ना, तिजारती काफिले आते जाते थे हबशा से। उन्होंने इत्तला दी मुसलमानों और मुशरिकों का तो मुआहिदा हो गया आपस में, उनकी मुखालफत दुश्मनियां खत्म, वो इकट्ठे सजदे कर रहे हैं अल्लाह ताला को। तो ये सुनकर ये फिर वापस आ गए थे। कुछ लोग उनमें से वापस आ गए थे मक्का में, लेकिन आके देखा तो हालात पहले से ज्यादा सख्त है। जाहिर उस वक्त मीडिया का दौर तो था नहीं, वहीं बैठे बैठे खबरें देख लेते, पता चल जाता कि क्या हो रहा है कहाँ पे। तो आने से ही पता चला, आके देखा तो यहाँ हालात पहले से भी ज्यादा सख्त थे। तो फिर दोबारा जब हिजरत हुई हबशा की तरफ, ये उसमें फिर शरीक हुए। इन्हें 2 मरतबा हिजरत हबशा का शर्फ हासिल हुआ है, हजरत आमिर बिन रबिया रज़ियल्लाहु अन्हु। तो ये इनको एजाज हासिल है। और फिर तीसरी हिजरत इन्होंने मदीना की तरफ फरमाई। 3 बार हिजरत का शर्फ हासिल है इन्हें।
یہ ایسے اعزازات ہیں جن پہ ایک صحابیہ کا ذکر بھی ملتا ہے نا کہ جب وہ مدینہ حبشہ سے ہجرت کر کے مدینہ گئی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کچھ لوگوں نے ہجرت مکہ سے سیدھے مدینہ کی، تو وہاں جا کے آپس میں بیٹھ کے موازنہ کر رہی تھیں خواتین، ہوتے ہیں ہم زیادہ فضیلت والے، ہم نے نبی کے ساتھ ہجرت کی ہے، وہ کہتی کہ ہم نے اس وقت میں کی ہے جب حالات زیادہ تنگ تھے مسلمانوں پہ، ہم نے ہجرت حبشہ کی، پھر ہم نے مدینہ میں ہجرت کی، ہم نے 2 ہجرتیں کی ہیں۔ تو یہ بحث بڑھتی بڑھتی اس قدر بڑھی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچی، تو آپ نے فرمایا کہ ان کی زیادہ فضیلت ہے جو حبشہ میں ہجرت کرنے والی، کہ انہوں نے زیادہ اذیت سہی ہے۔ تو یہ عامر بن ربیعہ رضی اللہ عنہ 2 مرتبہ حبشہ کی ہجرت کر رہے ہیں اور تیسری مرتبہ مدینہ پاک جا رہے ہیں، 3 ہجرتیں ان کے حصے میں آئی ہیں۔ اور پھر اس کے بعد غزوہ بدر سے لے کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری جنگ تک ہر جنگ میں شرکت کی، اتنی فضیلت والے صحابی ہیں، سابقون الاولون بھی ہیں، 3 ہجرتیں حصے میں آئیں، ہر جنگ میں شریک ہو رہے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں جب بیت المقدس فتح ہونا تھا اور وہاں کے لوگوں نے کہا تھا، پادریوں نے جو بھی بڑے تھے ان کے، کہ اپنے امیر المومنین کو بلائیں، ہم ان سے معاہدہ کر کے ان کے ہاتھ پہ دستخط کر کے بیت المقدس کو آپ کے حوالے کریں گے۔ تو اس وقت حضرت عمر رضی اللہ عنہ اپنے غلام کو، جس کا مشہور ہے نا ساتھ لے کے چلے تھے، وہ عامر بن ربیعہ رضی اللہ عنہ تھے، غلام نہیں تھے، دراصل منہ بولے بھائی تھے، یعنی غلام اس نسبت سے کہا جاتا ہے کہ وہ امیر المومنین تھے اور یہ ان کے ماتحت تھے۔ اور جب بیت المقدس کے طے یہ ہوا کہ ایک سواری لے کے چلتے ہیں، ایک اونٹ لے کے جا رہے ہیں، کوئی پروٹوکول نہیں ہے، امیر المومنین 22 لاکھ مربع میل کا اکیلا حکمران آ رہا ہے مدینہ سے بیت المقدس تک، فلسطین میں آ رہے ہیں، اور صرف ایک غلام ساتھ ہے اور ایک سواری اور زیادہ راہ ہے۔ یہ ان کی سادگی کا عالم، جب وہاں پہ پہنچے ہیں تو یہ طے ہوا تھا کہ اتنا سفر اس پہ سواری پہ آپ کیا کریں گے، یعنی 1 میل آپ سوار ہوں گے، 1 میل میں پیدل چلوں گا، سواری بھی نہیں تھکے گی، ہم بھی نہیں تھکیں گے۔ تو جب بیت المقدس کے قریب پہنچنے کا وقت تھا، اس وقت عامر بن ربیعہ کی سواری کا وقت تھا، حضرت عمر کے پیدل چلنے کا فاصلہ تھا۔ تو انہوں نے عرض کی کہ امیر المومنین ہیں، آپ سوار ہو جائیں۔ کہنے لگے کہ میں نا انصافی نہیں کروں گا، جو طے ہوا تھا وہی رہے گا۔ لوگ پوچھ رہے تھے یہ جو سوار ہے یہ تمہارا امیر ہے؟ بتایا گیا نہیں، جو پیدل آ رہا ہے نا سواری کی مہار پکڑ کے، وہ امیر المومنین ہے، جو سوار ہے یہ ان کا غلام، یعنی منہ بولا بھائی عامر بن ربیعہ رضی اللہ عنہ۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے دور میں ان کی وفات ہوئی، فتنوں کا دور تھا، اور یہ اپنے گھر میں ان کے جسم کا حصہ مفلوج ہو گیا تھا، باہر نہیں نکل پا رہے تھے، اپنے گھر میں ہی بیمار پڑے، فوت ہو گئے، لوگوں کو خبر تک نہ ہوئی۔ جب ان کا جنازہ اٹھا تب سب لوگ حیران رہ گئے کہ یہ کیا ہوا، یہ کیسے اور کب وفات پا گئی، کیونکہ فتنوں کی وجہ سے سب کی توجہ زیادہ تر حضرت عثمان رضی اللہ عنہ اور فتنوں پر تھی، رضی اللہ عنہ و رضوا عنہ، اللہ ان سے راضی اور یہ اللہ سے راضی ہیں۔